अस्सलाम वालेकुम जी। ईद मुबारक। उम्मीद है सबकी ईद बेहतरीन गुजरी होगी, बहुत अच्छा दिन गुजरे होंगे। मिलना मिलाना गहमा गहमी सब बेहतरीन रही होगी। उम्मीद है आपके रोज़े भी बेहतरीन गुजरे होंगे। मौसम कुछ खिलखिला गया है, चाय का मग्गा मेरे पास है। सो हम वहीं से सिलसिला शुरू करेंगे जहाँ से मुनक़ता हुआ था। हम पढ़ रहे हैं अलग नगरी मुमताज़ मुफ्ती की, और अब हम पहुँच गए हैं 19वें बाब पे। सो आज से हम शुरू करेंगे। अलीपुर की एली में मैंने जानबूझकर अदब का जिक्र नहीं किया था। मुझे यह डर था कि भेद न खो जाए, कारी को पता न चल जाए कि ये नॉवल नहीं बल्कि खुद नविश्त है। अलीपुर का एली में मैंने अपने गलीज़ पोतड़े चौक में बैठकर धोए थे, लेकिन मुझ में इतनी जुर्रत न थी कि मैं अपनी ताकतों का, हमाकतों का, गलाजतों का, कमियों का, खूबियों को अपनाऊं। अब जबकि बात खुल चुकी है कि अलीपुर का एली मेरी स्वाना हयात है और मैं अपनी आप बीती का दूसरा हिस्सा लिख रहा, तो मुनासिब है कि मैं अदब के मुतल्लिका कवाइफ को तहरीर में ले आऊं। मेरे दिल में कभी आरज़ू पैदा न हुई थी कि अदीब बनूं या अदब से मेरा कोई लगाव था, बल्कि मेरे दिल में कभी ये ख्याल भी पैदा नहीं हुआ था कि मैं उर्दू में लिखने का मशगल अपनाऊंगा। जवानी में मैं एक नालायक लड़का था। मेरी तवज्जो किताब की जानिब तो थी ही नहीं। स्कूल में चूंकि मैं हेड मास्टर का बेटा था, इसलिए असातिज़ा पास कर दिया करते थे। कॉलेज में शदीद एहसास कमतरी की वजह से मेरे लिए जमात में बैठना मुश्किल था। 1970 के लगभग में जब मैं बीए में था और इस्लामिया कॉलेज लाहौर के क्रिस्चियन हॉस्टल में रहता था, तो इत्तेफाक से जो कमरा मुझे मिला वो फयाज महमूद के कमरे से मुल्हिक था। फयाज महमूद उन दिनों कंबाइंड ऑनर स्कूल में पढ़ता था। फयाज को क्रिस्चियन हाउस में रहने की खसूसी इजाज़त मिली थी। इस पर मुताले का जुनून तारी था और उसके मुताले में बड़ी वुसअत थी। मुताले के सिवा उसका और कोई शोल तो था ही नहीं। इसके ज़राए बहुत महदूद थे, लेकिन जो पैसा उसके हाथ आता उसकी किताबें या रसाइल खरीद लेता था। उसके कमरे में फर्श पर यहाँ वहाँ किताबों और मैगज़ीन की ढेरियाँ लगी रहती थी। अंग्रेज़ी अदब, पेंटिंग, फ़लसफ़ा, फ़िल्म साज़ी, पामिस्ट्री, साइंस, गर्ज़े के हर सब्जेक्ट पे। फयाज और उसका भाई ज़िया दोनों क्रेसेंट में मुकीम थे। वो बटाला के एक मारूफ ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। फयाज ने कभी मुझे पढ़ने की तरगीब न दी थी, उल्टा मेरे हाथ में किताब देकर वो तंज़न कहा करता था, अच्छा तो आप भी किताब देख रहे हैं, लेकिन इस किताब में तो कोई तस्वीर है नहीं जिसे आप देखना चाहेंगे। ये कहते हुए उसकी बात में बड़ी काट होती और अंदाज में तख़ीर। शायद इस तहक़ीर की वजह से मैं चोरी चोरी फयाज की किताबों की वर्क गर्दानी करता रहता। बहरहाल किताब की अज़मत का एहसास मुझे फयाज ने दिलाया। फिर किताब मोहब्बत का एक बुलबुला फूटा। मोहतरमा ने मुझे कुर्सी से उठाकर धम से फर्श पर फेंक दिया। इतनी तज़लील हुई कि मैं तिनका तिनका हो गया। इस शौक के बाद होश आया तो हुस्न इत्तेफाक से मेरे सामने किताब आ गई। डूबते के हाथ तिनका सा आ गया। पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी ने मुझे पनाह दी। वो मुस्बत मुताला न था, मगर एक फरार था। उन दिनों में गोजरा डिस्ट्रिक्ट बोर्ड हाई स्कूल में उस्ताद था। हमारे हेड मास्टर मुबारक इस्माइल में इतनी जान थी, इतनी बेचैनी थी कि वो जिन बना हुआ था। एक दिन बैठे बैठाए उसे सूझी कि स्कूल का एक जरीदा शायर करना चाहिए। वो इतना बड़ा आमर था कि किसी उस्ताद में रूबरू खड़े होकर बात करने की हिम्मत ही ना थी। जब मज़ामीन की बांट हो रही थी कि जरीदे के लिए कौन क्या लिखेगा, वो बोला, मुमताज़ साहब आप उर्दू सेक्शन के लिए कोई मज़ाहिया चीज़ लिखेंगे। मैंने अर्ज़ किया, आलीजा मैं इंग्लिश टीचर हूँ, हाई क्लासेस की को अंग्रेज़ी पढ़ाता हूँ, उर्दू से तो बिल्कुल ना वाकिफ़ हूँ। अंग्रेज़ी पढ़ाता हूँ, पंजाबी बोलता हूँ। हेड मास्टर बोले, सुनिए मिस्टर, मैं अपनी बात दोहराता हूँ। मुमताज़ साहब आप उर्दू में एक मज़मून लिखेंगे। मैंने कहा, जनाबे वाला मैं अपनी बात दोहराता हूँ।
میرے یہ الفاظ دیے کی رگڑ ثابت ہوئے، جن باہر نکل آئے۔ مجبوری میں رو دھو کر میں نے ایک نفسیاتی مضمون لکھ دیا جو گھر کے موضوع پہ تھا۔ اس کے بعد چھٹیوں میں ملتان گیا۔ میرے والد ان دنوں وہاں سپرنٹینڈنٹ کمپلسری ایجوکیشن تھے۔ ہمارے پڑوس میں راشد رہتا تھا۔ ابھی وہ نون میں راشد نہیں بنا تھا۔ ہم دونوں فادر ہاسٹیلٹی کے مریض تھے۔ اس کا باپ بھی محکمہ تعلیم میں تھا۔ میرا اور اس کا باپ دونوں پروفیشنل رقابت کے شکار تھے۔ جس قدر وہ ایک دوسرے سے الجھتے تھے اتنا ہی راشد اور میں قریب ہو رہے تھے۔ راشد کا ایک دوست تھا ملتان سے اور ایک اردو جریدہ نکالا کرتا تھا، نخلستان۔ دفعتاً راشد کے دوست کو گاؤں جانا پڑا۔ جاتے جاتے وہ رسالے کی اشاعت کی ذمہ داری راشد کو سونپ گیا۔ راشد کہنے لگا، یار رسالے کے لیے مضامین کم ہیں، کچھ بھرتی کی چیزیں شامل کرنی پڑیں گی تاکہ ثقافت پوری ہو سکے۔ راشد کے خاندان کے لوگ اردو فارسی دان تھے۔ میں نے کہا، کیا مشکل ہے؟ تو ہے، تیری بہنیں ہیں۔ نہیں یار، وہ بولا، کم از کم ایک مضمون تو لکھ دو۔ انہی دنوں ملتان میں ایک قلم چلا تھا، ہٹیلی دلہن۔ میں نے ہٹیلی دلہن کے عنوان سے ایک مضمون لکھ دیا۔ پھر پتہ نہیں کیا ہوا، یا تو ادبی دنیا لاہور کے ایڈیٹر منظور احمد میری تحریر کے متعلق غلط فہمی کا شکار ہو گئی، یا اللہ تعالیٰ نے مجھے تماشا دکھانے کے لیے ڈگڈگی بجا دی۔ مجھے منصور احمد کا ایک خط ملا کہ ہم سالنامہ شائع کر رہے ہیں، عذرائے کرم ہمارے لیے ایک کہانی لکھ دے۔ یہ عام سا خط میری زندگی میں ایٹمی دھماکہ بن گیا۔ زندگی بھر مجھے کہیں سے اہمیت نہ ملی تھی۔ گھر میں کسی کو پرواہ نہ تھی کہ میں کیا کر رہا ہوں، کہاں جا رہا ہوں، کب آ رہا ہوں۔ کالج میں مجھے کوئی اہمیت نہ ملی تھی، کہیں بھی تو نہیں ملی تھی۔ اس خط کو پڑھ کر میری ایڑیاں زمین سے اٹھ گئیں، ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ یا اللہ، یہ کیا ہوا؟ اب کیا ہوگا؟ منصور احمد نے مجھ پر 3 ظلم کیے۔ ایک تو میری کہانی چھکی چھکی آنکھیں سالنامے میں شائع کر دی، دوسرے میری کہانی پر ایک تعریفی نوٹ لکھ دیا، تیسرا یہ کہ سالنامہ شائع کرنے کے بعد فوت ہو گئے۔ زندگی بھر صرف ایک ایڈمائرر ملا تھا، وہ بھی چل بسا۔ اس کے بعد مجھ پر عائد ہو گیا کہ کہانیاں لکھوں۔ منصور احمد کی وفات کے بعد پرچے کی ادارت عاشق بٹالوی نے سنبھالی۔ ایک مشکل کھڑی ہو گئی۔ عاشق بٹالوی کا رہنے والا تھا۔ ان کا گھر ہمارے محلے کی ڈھیوری کے عین سامنے تھا۔ مفتی محلہ جس میں ہم رہتے تھے ایک قلعہ بند محلہ تھا، آنے جانے کی صرف 2 ڈیوری تھی اور مغلیہ ٹھاٹھ کی ڈیوری تھی وہ۔ میں نے دوسرا افسانہ ڈاکٹر کا استعمال لکھ کر ادبی دنیا کو بھیج دیا۔ 1 ہفتے کے بعد افسانہ مجھے واپس مل گیا۔ اس پر جا بجا سرخ پینسل کی لکیریں اور سوالیہ نشان تھے۔ نیچے لکھا تھا، کوئی تباہزاد چیز لکھیے۔ عاشق بٹالوی بھی سچا تھا۔ اس نے مجھے دیکھا ہوا تھا، ایک ڈرا ڈرا سہما سہما جھجک کا مارا ہوا لڑکا جس میں اتنی جرت نہ تھی کہ سامنے کھڑا ہو کر بات کر سکے۔ اس میں اتنی صلاحیت کیسے ہو سکتی تھی کہ ایسے ڈھکے چھپے نفسیاتی موضوع پر قلم اٹھا لے؟ عاشق نے سمجھا یہ افسانہ سرخہ ہے، مطلب کسی مغربی افسانے کا چربا ہے۔ پھر اردو زبان کی بات تھی۔ عاشق اردو دان تھا، وہ زبان کی باریکیوں کو سمجھتا تھا۔ اس کے برعکس میں اردو زبان سے بالکل کورا تھا۔